अस्सलाम वालेकुम, आप देख रही हैं बोल न्यूज़। मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर यह है कि गज़ा पीस बोर्ड में शमूलियत का इख्तियार वफाकी काबीना ने दिया। इंशाअल्लाह जल्द गज़ा में अमन कायम हो जाएगा। फ़लस्तीनियों को इज़्ज़त और वक़ार के साथ हुकूक मिलेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की लंदन में मीडिया से बातचीत। कहा कि सदर ट्रंप ने पाकिस्तान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। MD IMF ने पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। डिवोर्स का दौरा बहुत अच्छा रहा। वो हमने मुशावरे के साथ काबीना ने उसके शमूलियत का इख्तियार दिया, उसको ज्वाइन किया इस उम्मीद के साथ कि इंशाअल्लाह गज़ा में अमन कायम होगा। जो फ़लस्तीनी हैं उनको इज़्ज़त और वक़ार के साथ उनके हकूक़ मिलेंगे और गज़ा की रिकन्स्ट्रक्शन होगी और पूरे ख़त्े में अमन कायम होगा। डेवोस में फिर मेरी IMF के जो MD हैं उनसे मुलाकात हुई और बहुत ही वो अच्छी मुलाकात थी और उन्होंने पाकिस्तान के लिए बड़े नेक ख्वाहिशात और मैंने उनका शुक्रिया अदा किया। एक और अहम खबर यह है कि ICC ने बांग्लादेश को T20 वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया है। स्कॉटलैंड को मुतबादिल के तौर पर T20 वर्ल्ड कप 2026 में शामिल कर लिया गया। ICC के चीफ एग्जीक्यूटिव ने हफ्ते के सुबह ICC बोर्ड को तहरीरी तौर पर आगाह कर दिया। कहा कि बांग्लादेश के मुतालबात ICC पॉलिसी के मुताबिक नहीं हैं। स्कॉटलैंड ग्रुप C में इटली, नेपाल, वेस्ट इंडीज़ और इंग्लैंड के साथ रखा गया है। ICC या भारतीय कठपुतली न ज़मीनी हक़ाइक़ का इदराक किया, न स्पोर्ट्स वर्ल्ड में अपनी साख और मुकाम का एहसास किया। जयशाह की सरबराही ने खेल की आलमी गवर्निंग बॉडी को एक मजाक बनाकर रख दिया। इसका काम सिर्फ भारतीय अहकामात की तामील रह गया। IPL की चकाचौंध ने ICC टॉप ऑफिशियल्स की आंखें खीरा कर दी। इन तमाम अवामिल के तहत ICC ने बांग्लादेश को T20 वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया। स्कॉटलैंड मुतबादिल के तौर पर T20 वर्ल्ड कप 2026 में शामिल। ICC चीफ एग्जीक्यूटिव ने बांग्लादेश पर इल्जाम भी धर दिया। कहा बांग्लादेश के मुतालबात ICC पॉलिसी के मुताबिक नहीं है। तनाज़े की इब्तिदा भारत ने बांग्लादेशी फास्ट बॉलर मुस्तफिजुर रहमान को IPL से बाहर निकाल कर की। इसके बाद भी इंतहा पसंदों के देश को आराम न आया। BCB से मेगा इवेंट के स्क्वाड में मुस्तफिज को शामिल न करने की फरमाइश भी की। साथ ही टीम की जर्सी और तमाशाइयों के हवाले से अपनी ज़हनी गलाज़त अया की। T20 वर्ल्ड कप में शिरकत से मुतालिक फैसला हुकूमत पाकिस्तान करेगी। ICC से ज्यादा हुकूमत पाकिस्तान के ताबे हैं। चेयरमैन PCB ने कहा है कि बांग्लादेश के साथ ज्यादती हो रही है, उसको T20 वर्ल्ड कप में होना चाहिए। ये दोहरा मयार है, एक मुल्क किसी को डिक्टेट नहीं कर सकता। ICC इवेंट की 22वीं टीम का भी बंदोबस्त रखे। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का फैसला है, जो फैसला गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान करेगी हम उसके पाबंद हैं। हम ICC से ज़्यादा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के ताबे हैं, तो हमें वही करना है जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान कहेगी। मेरा ख्याल है बांग्लादेश के साथ ज़्यादती हुई है और मैंने ICC की बोर्ड की मीटिंग में भी यही कहा था। आप डबल स्टैंडर्ड्स नहीं कर सकते हैं कि एक मुल्क के लिए आप कहें कि जी जो मर्जी जब मर्जी फैसला कर ले और दूसरे मुल्क के लिए टोटली ऑपोजिट फैसला करें। और इसीलिए हमने ये स्टैंड लिया है कि बांग्लादेश के साथ ज़्यादती हो रही है। बांग्लादेश को हर सूरत में वर्ल्ड कप को में उनको खिलाना चाहिए। वो एक बड़ा स्टेक होल्डर है और उनके साथ ये ज़्यादती नहीं होनी चाहिए। चैंपियंस ट्रॉफी के पाकिस्तान में शेड्यूल मैचेस खेलने से इनकार। बांग्लादेश के मुतालबे पर भारत ने मचा दी हाहाकार। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी का बयान पड़ोसी मुल्क को गोली की तरह लगा। भारतीय क्रिकेट तजियाकार विक्रांत गुप्ता अंदर का खौफ ना छुपा सके। चेयरमैन PCB की गुफ्तगू को ICC से खुली बगावत करार दे दिया। ICC की खुली नाइंसाफ़ी और जुल्म ज़्यादती पर क्रिकेट लवर्स सरापाए एहतजाज हैं। खेल की आलमी गवर्निंग बॉडी को खरी सुना दी। कहा कि इदारा भारतीय नाज बर्दारी में हद क्रॉस कर चुका है। जयशाह की सरबराही में ICC का काम सिर्फ भारतीय मफादात का तहफ़्फ़ुज़ रह गया है। फैंस ने पाकिस्तान से बांग्लादेश का हर कीमत पर साथ देने का मुतालिबा भी कर दिया। बिल्कुल पाकिस्तान को बायकॉट करना चाहिए ICC से, यानी जो भारत बोलेगी ICC वही करेगी। मेरे भाई ये तो ऐसा हो गया कि ICC पूरा भारत चला रहा था। मेरे भाई पाकिस्तान को बायकॉट करना चाहिए। पाकिस्तान को ICC को बाहर कर देना चाहिए। बांग्लादेश जो है वो हमारा भाई है, ठीक है, हम बांग्लादेश के साथ हैं और यही वो वक्त है कि हम बांग्लादेश के साथ जो है खुल के खड़े हों। भाई 100% से भी ज़्यादा जितनी कोशिश कर सकता है पाकिस्तान, बल्कि पाकिस्तान देगा साथ इंशाल्लाह। बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। जब उन्होंने बाइकआउट किया तो हमारा भी इसके ऊपर बिल्कुल बाइकआउट होना चाहिए। जी बिल्कुल। पाकिस्तान को अगर बांग्लादेश को जैसे इंडिया नहीं खिलाना चाहता, बाहर कर दिया उसको वर्ल्ड कप से, तो बिल्कुल पाकिस्तान को उनके साथ देना चाहिए। ये गलत है, बांग्लादेश को नहीं खिला रहे ये इंडिया वाले। ये हम पाकिस्तान बांग्लादेश से खेलना चाहते हैं
اب یہ کرکٹ کو بھی سیاست میں لیا ہے، یہ ایسا نہیں چلے گا. اپنی مرضی ہے، کھیلے نہ کھیلے اس کے کون سی پابندی کا کوئی وہ جواز ہی نہیں بنتا ہے، اسی چیز میں کوئی پابندی لگانے والا. دیکھیں جی، یہ ایسا لگ رہا ہے کہ سارا جو ہے وہ اس میں انڈیا کا ICC پہ کنٹرول ہوا ہے، اور جو ہے اگر کوئی ملک جو ہے وہ نہیں کھیلنا چاہتا، انڈیا نے بھی ایسے ہی کیا تھا کہ جی ہم پاکستان آ کے نہیں کھیلیں گے، تو اگر بنگلہ دیش کا کہ رائٹ ہے کہ وہ انڈیا جا کے نہیں کھیلنا چاہتا تو نہ کھیلے. ICC T20 ورلڈ کپ کے لیے پاکستانی اسکواڈ کا اعلان آج متوقع ہے. PCB ذرائع کے مطابق پاکستان وائٹ بال ٹیم کے ہیڈ کوچ مائک ہیسن اور T20 کپتان سلمان آغا آج پریس کانفرنس کریں گے. پریس کانفرنس آج صبح 11:30 بجے قذافی اسٹیڈیم لاہور میں ہوگی. PCB کا کہنا ہے کہ ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس سینٹر عاقب جاوید بھی پریس کانفرنس میں موجود ہوں گے. کچھ مزید خبریں بلیٹن کا حصہ بناتے ہیں. گل پلازا میں ہولناک آتش زدگی کو کئی روز گزر گئے. واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا. مقدمے میں غفلت اور لاپرواہی کی دفعات شامل ہیں. SSP سٹی کے مطابق تحقیقات جاری ہیں، نتائج عوام کے سامنے لائے جائیں گے. DC ساؤتھ کا کہنا ہے کہ لاپتہ افراد کی تعداد اب بھی 82 ہے. اب تک 71 اموات کی تصدیق ہوئی ہے. جہاں کبھی کروڑوں کا کاروبار ہوا کرتا تھا، جہاں صبح دکانیں کھلتی تھی تو امید جاگتی تھی، آج وہی جگہ ملبے کا ڈھیر بن چکی ہے. مایوسی ہے، سناٹا ہے اور خوشحال تاجروں کے گھروں میں صف ماتم ہے. خوفناک آتش زدگی نے سینکڑوں گھر اجاڑے، کئی خاندان بے روزگار کیے. جائے وہ گو پر خوفناک مناظر ہیں، جلی ہوئی دیواریں ہیں، ٹوٹے شیشے اور راکھ میں دبے ہوئے خواب ہیں. حکام کے مطابق واقعے کا مقدمہ درج کر لیا گیا اور تحقیقات کا عمل جاری ہے. SSP سٹی عارف عزیز کا کہنا ہے کہ جو FIR درج ہوئی ہے وہ درست ہے، نتائج عوام کے سامنے لائے جائیں گے. ہمارے پاس جو مسنگ پرسن کی لسٹ ہے وہ شروع ڈے 1 سے جب سے ہم نے ڈیٹا کلیکٹ کرنا شروع کیا تو وہ 82 پہ ہی ہے، اور اس سے زیادہ نہیں گا. ہماری دعا بھی یہی تھی کہ اللہ کرے کہ یہ زیادہ نہ جائے. دوسری جانب DC ساؤتھ نے کہا ہے کہ مسنگ پرسن کی فہرست اب بھی 82 پر برقرار ہے. ہر نام کی مکمل ویریفیکیشن کی جائے گی. جو آ کے ہمیں یہ بتائے گا کہ ان کا کوئی مسنگ ہے تو ہم اس کو نام ضرور لکھتے ہیں، مگر ہم اس کے اوپر پھر پورا کام کرتے ہیں، پوری ورکنگ ہوتی ہے اس کے اوپر، اور اس کے بعد یہ ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے کہ یہ مسنگ ہے، اس کے اوپر کام کیا جاتا ہے. ریسکیو حکام کے مطابق سرچ آپریشن تقریباً مکمل کر لیا گیا. اب تک 71 اموات کی تصدیق ہو چکی ہے. گل پلازا کے ملبے میں سرچ آپریشن فی الحال روک دیا گیا ہے. اب تک 71 افراد کے جاں بحق ہونے کی تصدیق ہو چکی ہے، لیکن صرف 20 افراد کی شناخت ہو سکی ہے. اسی پر بات کریں گے اپنے نمائندے سعد گجر سے. جی سعد. دیکھیے جی، ثانیہ گل پلازا کو 1 ہفتہ مکمل ہو چکا ہے اور اب 8واں روز شروع ہو چکا ہے، جبکہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ریسکیو آپریشن ہے وہ بھی جاری ہے، جو ملبہ ہٹانے کا کام ہے وہ بھی اس وقت جاری ہے. اس ملبے کے نیچے برتن بھی ہیں، اس ملبے کے نیچے کپڑے بھی ہیں، اس ملبے کے نیچے قالین بھی ہیں، یہاں پر پردے بھی ہیں. مختلف اشیاء جو یہاں پر اندر ملتی تھی وہ تمام چیزیں اس ملبے کے نیچے دبی ہوئی ہیں. جو لوگ یہاں پر جنہوں نے اس بے بسی کے عالم میں کچھ وقت گزارا، وہ بیان کرنے والے جو لوگ ہیں وہ لوگ بھی اس ملبے کے نیچے موجود ہیں، اور اب یہ ملبہ یہاں سے ہٹا کر ایک جگہ منتقل کیا جائے گا. جو باقیات یہاں سے ملیں گی ان کو DNA اور ان کے فورنزک کیے جائیں گے، اور شناخت کرنے کے بعد لواحقین تک ہڈیاں وہ چند باقیات پہنچائی جائیں گی. سعد گجر، آپ کا بہت شکریہ. سانحہ گل پلازا SBCA کی سروے رپورٹ میں انتظامیہ کی ناقص کارکردگی کھل کر سامنے آ گئی ہے. انکشاف ہوا ہے کہ 90% عمارتوں میں آگ سے بچاؤ کے انتظامات نہ ہونے کے برابر تھے. 300 سے زائد عمارتوں میں آگ سے بچاؤ کے انتظامات نہ ہونے پر نوٹسز جاری کر دیے گئے. چند عمارتوں میں فائر سیفٹی کے آلات ناکارہ حالت میں پائے گئے. ثانیہ گل پلازا کے بعد انتظامیہ کو ہوش آ گیا. بڑی عمارتوں میں حفاظتی انتظامات نہ ہونے کے برابر ہے. SBCA کی سروے رپورٹ میں بڑا انکشاف. بتایا گیا ہے کہ 90% عمارتوں میں آگ سے بچاؤ کے انتظامات نہ ہونے کے برابر ہیں. اتھارٹی نے 300 عمارتوں میں آگ سے بچاؤ کے انتظامات نہ ہونے پر نوٹسز جاری کر دیے. حکام نے 3 روز میں فائر سیفٹی انتظامات مکمل کرنے کا الٹیمیٹم دے دیا. چند عمارتوں میں فائر سیفٹی کے آلات ناکارہ حالت میں پائے گئے. بیشتر بلند عمارتوں میں ہنگامی اخراج کی غیر موجودگی کا بھی انکشاف ہوا ہے. اور اب کچھ سیاسی بیانات کی بات کریں گے. فاروق ستار نے میئر کراچی اور وزیر اعلیٰ سندھ کو احتساب سے خبردار کر دیا ہے. MQM رہنما کہتے ہیں کہ PP سندھ پر راج کر رہی ہے. گل پلازا جیسے سانحات پر کیسے بری و ذمہ رہ سکتی ہے؟ بتایا جائے کہ 18 سال میں کتنے فائر اسٹیشن تعمیر کیے؟ سوال کریں تو سانحے پر سیاست کا الزام لگایا جاتا ہے. زلفوں کی برہمی کا سوال ہے، تمہیں جواب دینا ہے. پچھلے میئر، ان کے ادوار، ان کے اختیارات، ان کے وسائل، وہ ایک الگ قصہ کہانی ہے، لیکن تم ڈسٹریکٹ کر رہے ہو. اصل
जो सानिया है उसकी अहमियत से, उसकी संगीनी से लोगों की तवज्जो हटाने के लिए बेसरोपा तावीलें देकर अपनी जिम्मेदारियों, अपनी जवाबदेही और अपने एहतसाब से अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हो। द टाइम इज कमिंग, वक्त आ रहा है तुम्हारे गर्दन पर एहतसाब का फंदा और गिरा उसकी तंग हो रही है। इतनी आसानी से बचकर कराची के अवाम, पाकिस्तान के अवाम तुम्हें नहीं निकलने देंगे बेटा। तुम अपना मलबा किसी और पे डाल दोगे। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।